अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात। पाकिस्तान से आज बहुत ही अफ़सोसनाक ख़बरें आ रही हैं और ख़ास तौर पे आपने भी देखा होगा और बड़े ही मैंने तो कंसर्न के साथ ये ख़बर देखी और मुझे जब भी इस तरह की कोई ख़बर आती है तो हमें बहुत ही ज़्यादा अफ़सोस भी होता है और दुःख भी होता है कि ये हमारे माशरे को क्या हो गया है। रिपोर्टेडली एंड एलिजेडली जो डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं उनका जो नवासा है इसहाक डार साहब का नवासा, उनका नाम को मोहम्मद रज़ा साहब बताया जा रहा है। उन्होंने वहाँ से 2 ख़वातीन जो फ़ॉरेनर्स हैं, उनको बुलाया है और अपने दोस्तों के साथ मिलके उनके साथ ज़्यादती की है और बहुत ही बुरी तरह से सब कुछ हुआ है। मेरे से तो अल्फ़ाज़ भी नहीं निकलते हैं। लेकिन हमारा माशरे में ये चीज़ें हैं और ये बहुत ज़्यादा आम हुई हुई हैं क्योंकि हमारा माशरा जो है वो इस तरह के लोगों को ना तो सज़ा देता है, ना उन चीज़ों का सद्देबाब करता है जो ये ओरिजिनेट करती हैं ये चीज़ें। तो इसका तजिया करते हैं कि ये चीज़ें क्यों हो रही हैं और क्यों इस तरह के मामलात को हम फिर पसे पुश डाल देते हैं और फिर 2-4 महीनों के बाद फिर कोई ना कोई वाक़या हो जाता है। मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो सऊदी अरब के दौरे पर उनके बड़े ज़बरदस्त किस्म के एग्रीमेंट्स वो साइन कर रहे हैं, उसका भी तजिया करेंगे। साथ-साथ अली ख़ामनई साहब, आपको याद है कि जब ये ईरान जंग शुरू हुई थी, ईरान के ऊपर बल्कि जंग थोपी गई थी, तो वो जो जंग थी उसके पहले दिन ही उनको शहीद किया गया था। उनकी जो नमाज़े जनाज़ा उससे नहीं हो सकी थी, अब उनकी जो आखिरी रसूमात हैं वो शुरू हो गई हैं। 3-4 दिन का ये एक रसूमात होंगी और फिर 9 जुलाई को उनकी तदफ़ीन होगी। उसकी भी तफ़सीलात आपके साथ जांचने की कोशिश करेंगे और साथ-साथ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ और ईरान के हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप की जो लेटेस्ट स्टेटमेंट है कि जी हमें जो कुछ चाहिए था वो हमें मिल गया है, उसका भी तज्ज़िया करेंगे। और इन तमाम अमूर पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं साबिक़ सफ़ीर पाकिस्तान जनाब करामतुल्लाह गौरी साहब। हियर कम्स गौरी साहब। अस्सलाम वालेकुम गौरी साहब। वालेकुम अस्सलाम कसाना साहब। बहुत शुक्रिया गौरी साहब। बहुत ही अफ़सोसनाक ख़बर है पाकिस्तान से और ये ख़बर जो है मैं बल्कि आपको दिखाता हूँ कि ये जो एयरवाई है उसके ऊपर नाम लेके यानी एफआईआर उन्होंने लिखा है कि नायब वज़ीर आज़म के करीबी रिश्तेदार यानी उनका जो नवासे हैं रज़ा डार समेत दीगर के खिलाफ दर्ज की गई है। ये इसमें बहुत ही मैं कहता हूँ कि बहुत ही घटिया किस्म की तफसीलात हैं जो एफआईआर उन्होंने करवाई है। तफसीलात के मुताबिक 2 ख़वातीन हैं, एक का शायद ताल्लुक नीदरलैंड से है, एक का स्पेन से कहा जा रहा है या उसका वेनेजुएला से भी कहा जा रहा है। वो उनको बुलाया गया वहाँ पे पाकिस्तान में लाहौर में और ये अभी 2 दिन पहले का वाक़या है और फिर उनके साथ ज़्यादती की गई, उनके साथ बहुत ही बुरे तरीके से, मैं उसकी तफसीलात में नहीं जाना चाहता, मैं एफआईआर आपको भी दिखा दूँगा, लेकिन बहुत ही घटिया तरीके से उनको मिस हैंडल किया गया और बहुत ही बुरे अंदाज से उनके साथ ये सब कुछ किया गया और इसमें उनके ऊपर जो जिनसी तशद्दुद है वो भी किया गया, सब कुछ किया गया। अब ये जो सूरत-ए-हाल है, इस तरह के जो मामलात हैं ये क्यों होते हैं और इनकी क्या वजह होती है और ख़ास तौर पे इस तरह की जो बड़ी-बड़ी फैमिलीज़ हैं हमारे यहाँ, उनके जो बच्चे हैं वो इस तरह के कामों में जब इन्वॉल्व होते हैं तो क्वेश्चन उठता है कि पाकिस्तान में अखलाकियात कहाँ जा रही हैं और उनका क्या स्टेटस है इसमें? कसाना साहब देखिए, ये उस माशरे में हो रहा है जिसमें वो लोग दौलत इक़्तिदार के हामिल हो गए हैं जो अपने ज़र्फ़ के एतबार से इस लायक नहीं थे कि उन्हें दौलत मिले या इक़्तिदार मिले। आपको याद होगा कि इंसान 2 ही चीज़ों से आज़माया जाता है, दौलत से और इक़्तिदार से। और ये दोनों जब एक जगह जमा हो जाएं तो फिर जो ना हो जाए वो कम है। तो ये अपनी नौइयत का पहला वाक़या नहीं है। ये तो इसलिए कि इसकी ख़बर मीडिया तक पहुंच गई इसलिए इसकी तशहीर हो रही है, वरना ये वाक़यात हमारे उस माशरे में जिसमें नौदौलतिये फल फूल रहे हैं और वो कमज़र्फ़ साहब इक़्तिदार हो गए हैं जो किसी तरह से इसके अहल नहीं थे कि उन्हें हाकिमियत मिले या उनको रहनुमाई मिले या लीडरशिप का मनसब मिले। वो इस तरह के खुल खेल रहे हैं और ये जैसे कि मैंने कहा कि अपनी नौइयत का पहला वाक़या नहीं है। आपको याद होगा कि वो जो हमारे चीफ जस्टिस हुए अता मोहम्मद बंदियाल, उनके साहबजादे ने
मशहूर फिल्म एक्ट्रेस शबनम को जिनसी इस्तेसाल का शिकार बनाया था, और शबनम उस वाक़े से इतनी मुतासिर हुई कि उन्होंने पाकिस्तान छोड़ दिया, वो बांग्लादेश चली गई। तो ये उस माशरे के शाखसाने हैं, ये उस माशरे के मज़ाहिर हैं जहाँ दौलत और इक़्तिदार उन हाथों में आ गई है जो किसी तरह से इसके अहल नहीं थे कि उन्हें दौलत मिले या इक़्तिदार मिले। और अब जैसा ये जो मैंने आपको FIR में जी, जब ये दोनों चीज़ें एक जगह जमा हो जाएं तो क़यामत हो जाती है। एब्सोल्युटली, और वो क़यामत ही बर्पा हुई है। जिस तरीके से ये FIR में उनकी तफसीलात दी गई हैं, मैं तो पढ़ भी नहीं सकता। लेकिन मैं ये सोचना चाह रहा था कि ये ज़रा देखा जाए कि ये हमारे माशरे में इस तरह की चीज़ें जो होना शुरू हो गई हैं, और हमारी जो अखलाकी इन्हतात है वो यहाँ तक पहुँच गया हुआ है कि हम किरचियाँ लेके, कांच के टुकड़े लेके ख़वातीन के जो तौलीदी अज्जा हैं उनको भी काट देते हैं, या इस तरह की चीज़ें जब करते हैं, ये क्या ज़ाहिर करता है हमारी सोसाइटी के बारे में? ये ज़ाहिर करता है कि वो लोग नुमायाँ हो रहे हैं जो किसी तरह से अपने ज़र्फ़ के एतबार से इसके अहल नहीं थे कि उन्हें कोई नुमायाँ मकाम अता किया जाए या मिल जाए। ये तो हमारे माशरे का कि बुराइयों का नासूर है कसाना साहब, कि हमारे यहाँ अखलाकी अक़दार कुछ नहीं बची। हमारे यहाँ शराफ़त को मायार नहीं समझा जाता, बल्कि दौलत को मायार समझा जाता है। और जहाँ दौलत की परस्तिश होने लगे, जहाँ ज़र की नुमाइश हो और खुल्लम खुल्ला हो, इस तरह से हो कि शरीफ के लिए अपनी शराफ़त और अपनी वो जो कहते हैं अपनी साख को बरकरार रखना दुश्वार हो जाए, अपनी सफ़ेद पोशी का भरम रखना दुश्वार हो जाए, तो उस माशरे में इसी तरह के मज़ाहिर होते हैं, इसी तरह के वाक़यात होते हैं। जी वैसे साहब, इसमें जो अब सूरत हाल बन रही है वो हुआ ये है कि कहा जा रहा है कि आपको पता है कि ये जो मरियम नवाज साहबा हैं उन्होंने एक डिपार्टमेंट बनाया हुआ है CCD, और वो क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट है। वो लोगों को फ़ौरन ही फारिग कर देता है, उसको कहते हैं कि फ्राई कर दिया, हाफ फ्राई कर दिया, और इसी तरह वो करके अब उसको ये डिपार्टमेंट को केस नहीं दिया जा रहा। ये जो केस है ये किसी और डिपार्टमेंट को दिया जा रहा है। आप समझते हैं कि इसमें से प्रॉपर कोई किसी को सजा मिलेगी, या इसको बस ऊपर से लिपापोती करके इसको बिठा दिया जाएगा, किसी फाइल दाखिल दफ्तर कर दिया जाएगा? कुछ नहीं होगा कसाना साहब। अभी आपने हाल ही में एक वाकया हुआ था जहाँ एक जज के साहबजादे ने 2 गरीब लोगों को पकड़ दिया था अपनी गाड़ी से। उनके खिलाफ क्या तादीबी कार्रवाई हुई, वो भी छुड़वा लिया गया था, छुड़वा लिए गए। और तो पाकिस्तान का अलमिया ये है कि पाकिस्तान में वो जिनके पास इक़्तिदार है या जिनके पास दौलत है और जिनके पास दोनों ये वसाइल हैं, वो तो हर तरह की कानून दही से, जवाबदेही से बालातर हैं। तो ये इसमें होना तो ये चाहिए था, अगर इसहाक डार में कुछ भी शराफत होती तो वो खुद अपने नवासे का एहतसाब करते, वो खुद आगे बढ़कर ये कहते कि मैं अपने नवासे से जवाब तलब करूँगा, उसका एहतसाब करूँगा, और उसके गुनाह को बजाय छुपाने के, बजाय इसके कि उसकी पर्दापोशी की जाए, उसको आवाम के सामने, दुनिया के सामने लाऊंगा। वैसे तो वरी साहब, इस तरह का अगर केस यहाँ पे हो जाए अमेरिका में या कनाडा में या इस तरह के यूरोपियन कंट्रीज में, तो लोग जो हैं वो इस्तीफा दे दिया करते हैं। तो क्या आप समझते हैं कि इसहाक डार साहब को भी इस्तीफा देना चाहिए जब तक ये मामला हल नहीं हो जाता? हमारे यहाँ कसाना साहब, आप ये जानते हैं कि इस्तीफा देने की तो रस्म अरसा हुआ ख़त्म हो गई। तो मुझे इसीलिए हैरत हुई कल जब मैंने वो आज़ाद कश्मीर के जो साबिक़ वज़ीर आला थे जिनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से था, उन्होंने पीपल्स पार्टी की रुकनियत से इस्तीफ़ा दे दिया है। और मुझे हैरत हुई कि वो
وہ اتنی اخلاقی جرت رکھتے ہیں، لیکن جب تفصیل پڑھی تو معلوم ہوا کہ یہ سب کرسی کا کھیل ہے، اس لیے کہ وہ جن حلقوں سے انتخاب لڑنا چاہتے تھے ان کی لیڈرشپ ان کو ان حلقوں سے ٹکٹ دینے کے لیے تیار نہیں تھی، تو احتجاج کے طور پر انہوں نے استعفیٰ دے دیا. تو یہ اخلاقی بنیادوں پر استعفیٰ دینے کی رسم تو عرصہ ہوا پاکستانی معاشرے سے متروک ہو چکی ہے. لیکن ورڈ صاحب اس میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے جو سمجھنے والی، میرا خیال ہے اس میں ایک نقطہ ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ جس طریقے سے یہ خبر دی گئی ہے، دیکھیں نا، نام لے کے خبر دینا، ڈپٹی وزیر اعظم کا نام لے کے خبر دینا یا اس کی اجازت دینا کہ اس طرح کی خبر دی جائے، تو اس کا مطلب شاید یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو تعلقات ہیں اسٹیبلشمنٹ کے نون کے ساتھ اور ان کے اسحاق ڈار وغیرہ کے ساتھ، وہ اب اس طرح کے نہیں رہے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف اس طرح کی ایف آئی آرز وغیرہ جو ہیں ان کی تشہیر بھی کی جائے اور ان کو امبیرس بھی کیا جائے اور ان سے پھر اپنی مرضی کا کام کروایا جائے. ہو سکتا ہے کہ کچھ دیر کے بعد ان کے آپس میں معاملات ٹھیک ہو جائیں، لین دین کا معاملات حل ہو جائیں، اور پھر یہ سب کچھ جو ہے وہ سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہو جائے اور بیک ٹو اسکوئر ون پہ آ جائے. یہ تمام امکانات میں سے یہ اس کو رد نہیں کیا جا سکتا. دیکھیے، پاکستانی معاشرے میں اخلاقی اقدار تو ناپید ہو چکے ہیں، تو یہ تو تمام تر اقتدار کا کھیل ہے، سیاست کا کھیل ہے، اور ہمارے عسکری طال عازمہ ان کٹ پتلیوں کو، ان سیاسی گماشتوں کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں اور استعمال کرتے آئے ہیں اور استعمال کرتے رہیں گے. اب یہ اسحاق ڈار جیسے شخص سے جس کو نائب وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے اور وزارت خارجہ کا منصب اور اقتدار بھی اسے سونپ دیا گیا ہے، اس طرح کی توقع رکھنا کہ وہ کسی اخلاقی جرت کا مظاہرہ کرے گا یا اخلاقی اقدار کو اپنائے گا، یہ تو دیوانے کا خواب لگتی ہے. مجھے اس پہ یاد آتا ہے کسانہ صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ وہ مصر کے 19ویں صدی کے آخر میں ایک بہت جید عالم اور مفتی تھے محمد عبدو. انہوں نے 1880 میں یورپ کا دورہ کیا تھا. تو جب دورہ مکمل کرنے کے بعد وہ اپنے وطن واپس پہنچے تو ان سے لوگوں نے، صحافیوں نے سوال کیا کہ آپ نے یورپ میں کیا دیکھا. محمد عبدو کا جو جواب تھا، میں وہ کہتا ہوں کہ وہ سنہرے الفاظ سے لکھنے کے قابل ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے یورپ میں اسلام کو دیکھا، مسلمان نہیں تھے، لیکن ہمارے مصر میں، ہمارے اسلامی ممالک میں مسلمان ہیں لیکن اسلام کا کہیں وجود نہیں ہے. تو یہ تو اسلامی اقدار، اور میں غالباً پچھلے پروگرام میں آپ کے ساتھ یہ کہہ رہا تھا کہ اسلام کی اساس، اسلام کی بنیاد نظام عدل ہے. ہمارے رسول اس معاشرے سے، اس جاہل قبائلی معاشرے سے میں اور تو کا فرق مٹانے آئے تھے، طاقتور اور کمزور کا فرق مٹانے آئے تھے، دولت مند اور نادار کا فرق مٹانے آئے تھے، اور انہوں نے اپنی حیات میں وہی معاشرہ جس کی اساس عدل و انصاف پر تھی وہ قائم کر کے دکھا دیا. ہمارے اسلامی ممالک کی، اور میں یہ کہتا ہوں کہ آج کی دنیا میں 57 اسلامی ممالک ہیں، وہ جن میں مسلمانوں کی حکومت ہے، جن میں مسلمانوں کی اکثریت ہے، لیکن ایک معاشرہ آپ مراکش سے لے کر انڈونیشیا تک مجھے ایک اسلامی ملک ایسا نہیں دکھا سکتے جہاں قانون کی حکمرانی ہو، جہاں عدل و انصاف ملتا.
کتنی افسوسناک بات ہے, بہت ہی افسوسناک. یہ تو آپ نے نوحہ پڑھا ہے ہمارے اسلام کے جو اوپر چلنے والے لوگوں کا. لیکن ابھی ذرا تھوڑا سا دوسرے ٹاپک پہ ٹچ کرتے ہیں جی. وہ ہے محسن نقوی صاحب گئے ہوئے ہیں سعودی عرب. ان کا دورہ بڑا کامیاب سنا ہے کہ جا رہا ہے. انہوں نے وہاں پہ مختلف قسم کے جو ایگریمنٹس ہیں وہ سائن کیے ہیں. اس میں مختلف جو چیزیں وہ آ رہی ہیں, سائبر ڈیفنس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے, ڈیجیٹل پولیسنگ کے بارے میں ہو رہی ہے, فورینسک ٹیکنالوجی کے بارے میں بات ہو رہی ہے, اور خاص طور پہ جو عام لوگ ہیں ان کی دلچسپی کے لیے کہ وہاں پہ ایک کرکٹ اسٹیڈیم بنانے کے لیے بھی ایک منصوبہ جو ہے وہ پاکستان ایم او یو سائن کر رہا ہے. یہ جو صورتحال ہے, محسن نقوی صاحب وہاں پہ جو گئے ہوئے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں اور کتنا امپورٹنٹ یہ دورہ ہو سکتا ہے جی؟ کسانہ صاحب, محسن نقوی تو ہمارے وہ ہنری کسنجر ہو گئے. جہاں کہیں ضرورت ہوتی ہے سفارتکاری کی, وہ پاکستان میں تمام سفارتکار ناپید ہو چکے ہیں, وہ مر چکے ہیں ہمارے عسکری طالع آزماؤں کی نظر میں. اور جس فرد واحد پر بھروسہ کیا جا سکتا ہے وہ محسن نقوی ہے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کو تو شاید معلوم ہو اس لیے کہ آپ کا تعلق میڈیا سے ہے, لیکن میں نے عمران کے اقتدار سے محروم ہونے سے پہلے اس شخص کا نام نہیں سنا تھا. میں نہیں جانتا تھا کہ محسن نقوی نام کا کوئی شخص پاکستان میں ہے جسے اچانک پنجاب کا وزیر اعلیٰ نگراں وزیر اعلیٰ بنا دیا گیا. اس کے بعد وہ پھر وزیر داخلہ ہوا. کرکٹ کا تمام تر کنٹرول اس کے سپرد کر دیا گیا, اور اب وہ ہمارا ہنری کسنجر ہو گیا. جہاں کہیں سفارتکاری کی ضرورت ہوتی ہے کوئی اور بندہ پاکستان میں باقی نہیں بچا یہ سوائے اس محسن نقوی کے. وہ جو کہاوت آپ نے سنی ہوگی کہ ساری دنیا ایک طرف, جورو کا بھائی ایک طرف, تو ان کی وجہ تسمیہ یہ ہے, وجہ شہرت اور وجہ اقتدار یہ ہے کہ یہ فیلڈ مارشل جو خود ساختہ فیلڈ مارشل ہیں عاصم منیر, اور جو پاکستان کے بے تاج بادشاہ بنے ہوئے ہیں, ان کے یہ سالے لگتے ہیں. اور یہ جو آپ نے بتایا ان کے بارے میں تھوڑا سا یہاں پہ یہ کلیریفائی کرتا چلوں کہ میں چونکہ میرا تعلق رہا ہے سی این این کے ساتھ, اور اس زمانے میں مجھے معلوم ہے کہ یہ اسلام آباد میں سی این این کے لیے لاہور وغیرہ میں مختلف لوگوں کے گیسٹ جو وغیرہ آتے تھے ان کے شوز میں, ان کو کوآرڈینیٹ کیا کرتے تھے. بس اتنی سی ان کی ڈیوٹی ہوا کرتی تھی. لیکن اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ انہوں نے مختلف لوگوں کے ساتھ مل کے اپنا ایک چینل وغیرہ بھی بنایا, لوگوں نے انویسٹمنٹس وغیرہ کی, پھر انہوں نے 2 چینلز بنا لیے, پھر آہستہ آہستہ ان کا انفلوئنس وہ بڑھتا چلا گیا. بٹ ہی از ویری شارپ, یہ اس میں کوئی شک نہیں ہے, از ویری شارپ. اپنے تعلقات بناتے ہیں اور اس کو پھر یوٹیلائز کرتے ہیں. اور پھر ابھی تو غوری صاحب آپ تو یہ کہہ رہے ہیں ہنری کسنجر تو چلیں وہ تو رخصت ہو گئے, لیکن اب تو یہ جو ہیں یہ تو وزیر اعظم بننے کی امید میں ہے, اور یہ جناب امید سے ہے. تو کسانہ صاحب دیکھیے, وہ جو آپ کہہ رہے تھے شارپ, تو شارپ کے لیے ہماری اردو زبان میں ایک لفظ ہے شاطر. یہ فراست مند نہیں ہے بلکہ یہ شاطر ہے, یہ اسکیمر ہے, یہ چال باز ہے, یہ 2 کے 4 اور 4 کے 8 کرنا جانتا ہے. اور پھر سب سے بڑی جو ان کی وجہ شہرت ہے اور وجہ استحکام ہے وہ تو عاصم منیر سے ان کا تعلق, ان کا خاندانی تعلق ہے. تو جاگیرداری معاشرے میں کیا ہوتا ہے؟ جاگیرداری معاشرے میں تو جاگیردار اپنے بچوں کو ہی آگے رکھتا ہے نا. تو یہی ہو رہا ہے پاکستان میں. تو میں ایک سابق سفارتکار ہونے کے ناطے سے اس بات کا ماتم کرتا ہوں کہ ایک ایسا شخص جس کے قوائف کے متعلق, جس کے ماضی کے متعلق زیادہ تفصیلات مہیا نہیں ہیں, وہ پاکستان کا سب سے بڑا سفارتکار بن کے سامنے آ رہا ہے. اور اس میں دکھ کی بات یہ ہے کہ جو ہمارا جو سارے کا سارا دفتر خارجہ ہے یا پوری کی پوری جو ہماری دنیا میں ہماری ایمبیسیز ہیں, اتنے بڑے سفارتکار ہم نے پیدا کیے ہیں, ان میں سے کسی کو بھی یوٹیلائز نہیں کیا جاتا اس طرح کے معاملات میں. اب وہ بیچارے جو ہیں وہ کیا کرتے ہوں گے؟ وہ تو بیچارے گھر میں بیٹھے ہوئے صرف ماتم ہی کر سکتے ہوں گے. کسانہ صاحب, شریف آدمی کیا کرتا ہے؟
ایسے حالات میں وہ گوشہ نشین ہو جاتا ہے. تو ہمارے سابق سفارتکار یا تو دنیا میں ادھر ادھر پھیل گئے ہیں, ہجرت کر گئے پاکستان سے, اس لیے کہ پاکستان نے انہیں مایوس کیا ہے, اور جو وہاں بچے ہوئے ہیں وہ بیچارے اپنی سفید پوشی کا بھرم رکھنے کے لیے, اپنی شرافت کو بچانے کے لیے گوشہ نشین ہو گئے. ایبسلیوٹلی. اور یہ بڑی افسوسناک بات ہے جب آپ کے جو ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جب وہ سائڈ لائن ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کا معاشرہ سفر کرتا ہے, آپ کا ملک سفر کرتا ہے. اچھا جی, اب ذرا بڑھتے ہیں آگے اور بات کرتے ہیں آیت اللہ خامنئی صاحب کی. جو آخری رسومات ہیں وہ شروع ہو چکی ہوئی ہیں. ان کا جو جست خاکی جو ہے وہ وہاں پہ اس جگہ پہ لے جایا گیا ہے, اور وہاں پہ لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ وہاں پہ اکٹھی ہونی شروع ہو گئی ہے. بہت سارے ممالک جو ہیں ان کے ڈیلیگیشنز نے کمٹ کیا ہے کہ وہ وہاں پہ پہنچیں گے. اس میں پاکستان کے پرائم منسٹر کا بھی کہا جا رہا ہے, جو فارم 47 والے ہیں وہاں پہ جائیں گے اور باقی لوگ بھی جائیں گے. یہ کتنا بڑا ایک ایونٹ ہو سکتا ہے, اور اس کو خدا نہ خواستہ حاکم بدہن اس کو کہیں سیبوٹیج کرنے کے لیے کوئی جو فورسز ہیں وہ تو نہیں ایکٹیو ہو چکی ہوئی؟ وہ تو ایران کے دشمن تو ہر ممکن کوشش کریں گے, لیکن ایرانی جب سے ان پر یہ جنگ مسلط کی گئی ہے, جب سے ڈونلڈ ٹرمپ اور نیتن یاہو نے ایران کو شکار بنانا چاہا ہے, اس کے بعد سے ایرانیوں نے اپنے قومی یکجہتی اور اپنے عزم و استحکام کا وہ ثبوت دنیا کے سامنے پیش کیا ہے, جس کے بعد دوست تو خیر اس کے قائل ہونے ہی تھے, لیکن دشمن بھی ان کی یکجہتی, ان کی قومی جو گٹ استحکام اور عزم ہے اس کے قائل ہو گئے ہیں. تو یہ ایرانی اس رسم کو پوری طرح سے پورے سکون کے ساتھ ادا کرنا چاہیں گے, اور میں یہ نہیں سمجھتا کہ دشمن جو کینہ پرور ہیں ظاہر ہے وہ کوشش کریں گے, ان کی طرف سے ہر ممکن کوشش کی جائے گی کہ ان تقریبات میں کسی طرح سے خلل ڈالا جائے, کسی طرح سے رخنہ پیدا کیا جائے. وہ ایرانیوں کے استحکام اور ان کے عزم و یقین سے مجھے پورا اعتماد ہے, پورا. لیکن اس میں غور صاحب, اس میں ایک امپورٹنٹ رپورٹ میں دیکھ رہا تھا جس میں خدشے کا اظہار کیا گیا تھا کہ جو اسپیکر ہیں غالیباف صاحب اور جو عراقچی صاحب ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا سکتا ہے تاکہ فلیئر اپ کیا جائے سچویشن کو, اور جو جنگ بندی ہو چکی ہوئی ہے اس کو دوبارہ سے جنگ کی طرف دھکیلا جائے. آپ کو معلوم ہی ہے کہ اسرائیلی جو لوگ ہیں وہ اوپنلی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس چیز کو نہیں مانیں گے اور ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے کہ امریکہ اس طرح کی کوئی ڈیل کرے. اور اسی وجہ سے آپ کو معلوم ہے کہ ساؤتھ لیبنان میں انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, اور ابھی وہ کوئی لیٹ اپ نہیں دے رہے ہیں. کوئی ابھی آپ نے دیکھا کہ سیریا کے اوپر بھی ان کے سلسلے شروع ہو چکے ہوئے ہیں. تو یہ تو جو ہے یہ ہر وقت خطرے میں رہے گا, ہر وقت ان کی جانیں خطرے میں رہیں گی. نہیں, وہ تو اس میں تو کوئی اختلاف رائے ہی نہیں ہے کسانہ صاحب کہ ایران کا جو ازلی دشمن ہے وہ اسرائیل ہے, وہ صہیونی طاقت ہے, صہیونی طاغوت ہے, جس کی نظر میں اس ایران کا اسلامی انقلاب کانٹے کی طرح کٹکتا ہے. اور انہوں نے گزشتہ 47 برس میں کیا کچھ نہیں کیا ایرانی اسلامی انقلاب کو ناکام کرنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی. پہلے تو صدام حسین کو لشکارا گیا کہ وہ ایرانی اپنے انقلاب میں مصروف ہے, منہمک ہے, لہذا اس کے پاس سنہرا موقع ہے کہ وہ خوزستان جو جنوبی ایران کے جو علاقہ جہاں پہ عرب باشندے پائے جاتے ہیں وہ اس کو عراق حاصل کر لے, عراق اپنے تصرف میں لے لے. تو ایران اور عراق کی جنگ میں جو 8 سال چلتی رہی, جس میں دونوں طرف سے لاکھوں شہری مارے گئے, وہ کیا تھا؟ وہ بیرونی طاقتوں کی سازش تھی جنہوں نے صدام حسین کو برگلایا تھا. اس کے بعد سے ہر ممکن کوشش کی گئی ہے امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے ایرانی انقلاب کو کمزور کرنے کی,
ईरानी इनकलाब को नाकाम करने की, और आप हम देख रहे हैं और वो भी करते रहेंगे। वो लेकिन गौरी साहब, इसमें जो लेटेस्ट जो उनकी स्टेटमेंट आई है प्रेसिडेंट ट्रम्प की, वो कह रहे हैं कि हमने तमाम हमारी जो तकरीबन ज़रूरियात हमें चाहिए थी, जो शराइत हमें चाहिए थे, वो इस मुआहदे में हमने मनवा ली हैं ईरान से। और ये वो कह रहे हैं कि ईरान की जो दाखिली सूरत है वो बहुत ही मखदूश है। वो ईरान की महंगाई के बारे से कह रहे थे कि 300% तक जा चुकी भी है, और ईरान का जो नया रेडार सिस्टम था उसको हमने दोबारा उड़ा दिया है, और अब उसके पास कोई रेडार सिस्टम नहीं है। और साथ साथ उनकी जो मुख्तलिफ स्टेटमेंट्स हैं वो आ रही हैं। मैं देख रहा था कि आज यूएनएससी में जो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग में जो इमरजेंसी मीटिंग थी, उसमें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के हवाले से जो अमेरिका के ऑनवॉय थे उन्होंने बहुत वार्निंग दी है ईरान को, और उन्होंने मुख्तलिफ किस्म के जो खदशात हैं उनका इजहार किया है। साथ साथ आज प्रेसिडेंट ट्रम्प की ये भी स्टेटमेंट आई है कि उन्होंने कहा कि अगर ओमान ने साथ ना दिया हमारा और वो उन्होंने ईरान का साथ दिया तो वी विल ब्लो देम अप। तो ये जो सिचुएशन है ये किधर लेके जा रही है हम? तो ट्रम्प कसाना साहब, ट्रम्प के मुतालिक तो ये कहा जाता है कि ट्रम्प की बातों का एतबार करना तो अपने आप को बेवकूफ़ बनाना, इसलिए कि ट्रम्प की तो क्या किरदार बहुत रोशन हो चुका है, बहुत वाज़ेह हो चुका है, दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका है कि ये शख्स अपने शहर में मुब्तला है और अपनी बड़ाई और अपनी तारीफ में ज़मीन आसमान के कुल्लाबे मिलाता रहता है। तो ट्रम्प की बातों पर न जाएं, ये देखें कि अमेरिका क्या कर रहा है। ट्रम्प ने जो हिमाकत की है ईरान पर हमला करके, उसके बाद उसने अपना ही नुकसान किया है। अमेरिका की साख को ये इस जंग ने जो नुकसान पहुंचाया है उसका तसव्वुर पहले नहीं किया जा सकता था। और इसके बरक्स ईरान की साख जितनी मजबूत हुई है और ईरान की इज्जत और तौकीर में जो इजाफा हुआ है, तो उसने तो ईरान को बिलाशुबा खलीज का सबसे बड़ा मुल्क बना दिया है, सबसे ताकतवर मुल्क बना दिया है। गौरी साहब, आखिर में जाते जाते मैं आपका एक कमेंट चाहूंगा। टकर कार्लसन आप जानते ही हैं, उन्होंने तजवीज़ दी है कि अमेरिका में आपको पता है कि किस तरीके से सिलसिला चलता है, लोगों के पास चॉइस ही नहीं होती, या तो वो रिपब्लिकन को वोट दें या डेमोक्रेट्स को वोट दें। उसने थर्ड पार्टी का एक तजवीज़ दिया है, उसने कहा है कि हम थर्ड पार्टी बनाते हैं। उसमें मुख्तलिफ लोग जो हैं, ज़ाहिर है कि जो एंटी ट्रम्प और दूसरे लोग हैं वो इसमें शामिल होंगे। मार्जरी टेलर ग्रीन वगैरह जैसे लोग हैं, टॉम मैसी जैसे लोग जो हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं, इवन ममदानी वगैरह जैसे लोग हैं वो शामिल हो सकते हैं। आप समझते हैं कि ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है लोगों के लिए कि जो ना रिपब्लिकन के साथ जाना चाहते हैं, क्योंकि दोनों वॉर मशीन्स के साथ मिले हुए हैं, तो क्या ये आप समझते हैं कि अच्छी तजवीज़ है? इंतहाई मुस्बत तहरीक है कसाना साहब। और अमेरिका में मैं अमेरिका में रहा हूँ, आप भी रहे हैं, तो एक अरसे से ये नज़रिया जन्म ले चुका है और बतदरीज परवरिश पा रहा है कि अमेरिका की सियासत को इन दो पार्टियों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। और खुसूसन इस ईरान के साथ इस जंग ने जो अमेरिकनों को तजुर्बा दिया है और जो सबक पढ़ाया है, उसके बाद तो यकीनन इस नज़रिए को इंतहाई तक़वियत मिली है, इंतहाई इस्तेकाम मिला है कि एक तीसरी पार्टी होनी चाहिए जो इन दोनों पार्टियों की से अलग अपनी रविश और अपना रास्ता इख्तियार किया। बेशक, बहुत बहुत शुक्रिया गौरी साहब, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी, एंड सी यू सून। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।